बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ कुलसूम हाशमी। हरम के पास होटल के अंदर हम जिस परस्ती पर उकसाने वाला ये बुद्धू, इस पर कायनात का खबीस तरीन इंसान अगर इसको कहा जाए तो कम ना होगा कि एक अल्लाह का घर हरम पाक, उसके इतने करीब ये बुद्धू जो है लोगों को हम जिस परस्ती पर उकसाता है। पिछली कौमों पर जो अल्लाह ने अजाब नाजिल किया, अल्लाह ने लानत बरसाई, ये इसीलिए बरसाई के ये जो लोग हैं ऐसे मकरूह और हराम कामों में जो थे लगे हुए थे, तो अल्लाह ताला ने इनको निशान इबरत बनाने के लिए आने वाली नस्लों के लिए इनकी मिसाल कायम कर दी और बताया कि ऐसे लोग जो हैं दुनिया और आखिरत में ज़लील और रुसवा होते हैं। वाकया क्या हुआ, पहले आप ये वीडियो क्लिप देख लें, इसके बाद मैं आपको बताती हूँ। My mom, Back was studying in Arab. Haram. My mom, yeah, she has not written yet. Can you go up side? My room. Yeah. For what? Untuk apa? What do you actually want from me? What do you think? I don't know because I'm not magician. Back to the point. Are you gay? Actual. Do you want to sex with me? Yes. So if that your attention, please just keep it in your pen. I don't want to be among. Sorry for that. You angry? Please leave me. I don't want to be flowery. Okay. Assalamualaikum. May Allah bless you. नाज़रीन, आपने देखा ये जो आदमी है ये इंडोनेशिया का आदमी है जो बड़ा हाजी है, बड़ा साफ सुथरा है। अब इसने क्या किया कि वो तमाम जो वीडियो है वो रिकॉर्डिंग की, लेकिन सिर्फ अपनी तरफ करके, उसकी तरफ मुंह करके कुछ भी रिकॉर्ड नहीं किया, क्योंकि वो उसकी शक्ल को मज़े आम पर लाना नहीं चाहता था। अब वो उसको जो है दावत दे रहा है। जब उसको दावत दे रहा है वो उससे पूछ रहा है कि क्या तू लूती है, वो कह रहा है कि हाँ मैं लूती हूँ, लेकिन वो उसको फिर भी ना करता है। और जब वो जाने लगता है तो फिर भी उसको सलाम करता है। ये जो आदमी है ये बुद्धू है और इसने पूरा अबाया पहना हुआ है और इसी तरह होटलों में जाकर लोगों को हम जिन्स परस्ती पर उकसा रहा है। वो बन सवर कर लोगों को दावत दे रहा है कि जो लोग हैं इसकी तरफ मतवज्जा हों, और जब लोग मतवज्जा नहीं होते तो ये खुद लोगों के पास जाकर उनको बताता है कि आपके पास अगर कोई रहाइश नहीं है, जगह नहीं है, तो मैं आपको होटल में ले जाऊंगा और आप जो चाहे मेरे साथ कर सकते हैं। ये जो आदमी है इंडोनेशिया का जो हाजी है, ये उससे पूरी बात पूछता है और उससे भी पूछता भी है कि तू लूती है, तो वो मानता भी है इस बात को कि हाँ मैं लूती हूँ। लेकिन इसके बाद ये जो इंडोनेशिया का हाजी है जिसको ना कर देता है और उसे कहता है कि अब तुम चले जाओ। और जब वो जा रहा होता है तो ये इंडोनेशिया का हाजी उसको फिर भी सलाम करता है, लेकिन उसका चेहरा जो है रिव्यू नहीं करता। नाज़रीन, हमारे माशरे में ऐसे बहुत से लोग हैं। पिछले दिनों मैंने आपको एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि एक जो बांग्लादेश आदमी है, बंगाली आदमी है, वो एक पाकिस्तानी के पास जाता है और बड़ा चिकना चुकना बन के जाता है। तो पाकिस्तानी आदमी जो है उससे लड़का जो है वो मुंह लगा लेता है। मुंह लगाने के बाद वो जिससे काफ़ी बातचीत करता है, लेकिन बाद में लूती फेल नहीं करता। अब दूसरे दिन वो जो है बांग्लादेशी आदमी वो फिर तैयार शहर होकर चला जाता है होटल में, तो ये पाकिस्तानी उसको बिल्कुल भी मुँह लगाने का रवादार नहीं होता। वो वहां से जाता है तो फिर उसके घर चला जाता है और जाकर दरवाजा खटकाता है। साथ दो आदमी जो होते हैं बंगाली होते हैं और दो आदमी जो है जिन्होंने सऊदी वाला बाया सा पहना होता है, सऊदी कपड़ों में मलबूस होते हैं। तो ये आदमी बहुत परेशान हो जाता है और पाकिस्तानी ये कहता है कि शायद ये मुझे फंसाने के लिए कर रहे हैं। और उसके बाद ये परेशान होकर पाकिस्तान आ जाता है और अभी भी पाकिस्तान में मौजूद है और उसका इलाज जारी है। ऐसे ही होटलों में औरतें बहुत सी हैं जो कि अल्लाह के घर में जाके ऐसे काम कर रही हैं। ये वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ कि औरतें हैं जो कि मक्का मुकरमा के अंदर मौजूद हैं और उन्होंने मुकम्मल बादशाही पहने हुए हैं, और लेकिन फिर भी वो मर्दों को ऐसे काम पर उकसाती हैं और होटल्स में जाकर मर्दों के साथ गलत किस्म के काम करते हैं। नाज़रीन, हमारा जो मुल्क है वो जो है मज़हब जो है वो इस्लाम है और हम सब का जो कीदा है वो अल्लाह ताला पे और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे है और हमारा काम है उनकी पैरवी करना। अब कभी हम लोग ख्याल में भी नहीं सोच सकते थे कि अल्लाह के घर में कि जहाँ पर आप मर्द और मुसलमान इकट्ठे उम्रा करते हैं और कहते हैं कि हम जो है अल्लाह को हाजिर नाज़िर जान के अपने यहाँ गुनाह बख्शवाने के लिए आए हैं, लेकिन कुछ शर्परस्त अनासर मैं कहूँगी, कुछ ऐसे गलीज और बगैरत लोग मैं कहूँगी
کہ جن کا ایمان ہی صرف یہ گندے کام رہ گئے ہیں، جن کو یہ حیا نہیں آتی کہ ہم اللہ کے گھر میں کھڑے ہیں اور اللہ کے گھر میں کھڑے ہو کے ہم کس قسم کے کام کر رہے ہیں، کیا ہمیں یہ کام زیب دیتے ہیں جس قسم کے کام کریں۔ اب پہلے تو صرف مرد حضرات، اب عورتیں بھی اور دوسرے ملکوں کے لوگ بھی جو سب ہیں اسی طرح ہیں، بن ٹھن کے یہ لوگ جو ہیں اڈوں پہ کھڑے ہیں، مختلف جگہوں پہ کھڑے ہیں، مرد کھڑے ہیں، اور تو اور آپ نے پچھلے دنوں دیکھا ہوگا کہ مرد مرد سے شادی کر رہا ہے، عورت عورت سے شادی کر رہی ہے۔ آج سے پہلے قوموں پر بھی عذاب اس لیے نازل ہوا تھا کہ یہ لوگ اس طرح کے کام کو بہت اہمیت دیتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان پہ عذاب نازل کیا اور یہ جو قومیں ہیں یہ غرق ہوگی۔ اب ہمارا جو وقت آ گیا ہے اس وقت دنیا کا کہ جن مقدس مقامات کی طرف ہم لوگ کبھی ایسے آنکھ کسی ارادی طور پر اٹھانا کو اپنی جو ہے گناہ سمجھتے تھے، اب وہاں پر بھی جو لوگ ہیں اس قسم کے کام کر رہے ہیں اور اس کو معیوب نہیں سمجھ رہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج دنیا بالکل ختم ہونے کو آ گئی ہے کہ اس ٹک ٹاک نے اور دوسری چیزوں نے لوگوں میں اتنی واہیاتی اور اتنا کچھ پھیلا دیا ہے کہ لوگوں میں اب بچے اور برے کی تمیز ختم ہو گئی ہے۔ لیکن پھر بھی اللہ کے کچھ لوگ ایسے ہیں، اللہ کے ماننے والے، اللہ کے چاہنے والے، اللہ سے پیار کرنے والے، اللہ کے راستے پہ خود کو چلانے والے کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو ابھی بھی دنیا میں ہیں، دنیا میں جو ہے امن محبت پیار قائم ہے۔ نہیں تو جو معاشرہ جس طرف چل رہا ہے، اب کچھ بھی کبھی بھی کسی سے آپ توقع کر سکتے ہیں، اور یہ جو توقع ہے یہ اس لیے ہم لوگ کرتے ہیں کہ اب یہ دیکھیں، یہ انڈونیشیا کا جو بندہ ہے یہ اب حاجی تھا، اب اس نے جب یہ سب کچھ دیکھا اور اس نے وہ تمام تر ویڈیو بھی ریکارڈ کی، جو جو گفتگو ہوئی وہ بھی ریکارڈ کی، اس کے بعد جب ریکارڈنگ کے بعد جب اس نے دیکھا کہ اب یہ جو بندہ ہے اور اپنے تمام تر ڈیٹیل خود ہی بتا رہا ہے، تو اس نے سب سے پہلے جو ہے وہ منع کر دیا۔ اس نے کیا کہنا ہو ایسا کام نہیں ہوگا۔ تو ہم لوگ تو جو ہے بینگ اے مسلم یہ چیزیں تو سوچ ہی نہیں سکتے، لیکن پھر بھی پتہ نہیں وہ کون سے لوگ ہیں جو اس طرح کی حرکتیں دیکھ کر سن کر، کیونکہ سعودی عرب میں تو پہلے بہت زیادہ سختی تھی اور ابھی بھی سعودی عرب میں بہت سختی ہے کہ ایک عورت جو کہ بالکل بزرگ تھی، جب سعودی عرب میں اذان کا ٹائم ہوا لوگ چلے گئے اور لوگوں نے وہاں جا کر نماز ادا کرنی شروع کر دی، اور وہاں پہ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ دکانیں لوگ کھلی چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، تو جب دکان کھلی چھوڑ کے چلی گئی تو وہاں پہ عورت نے صرف ایک جانماز اٹھا کے اپنے بغل میں رکھا، تو سی سی ٹی وی فوٹیج میں وہ تمام تر چیزیں آ گئی اور پولیس نے اس عورت کو پکڑ لیا۔ پھر بعد میں پاکستان سے یہ بنوایا گیا کہ یہ جو عورت ہے اس کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے، اس لیے اس عورت کو جو ہے وہ چھوڑ دیا گیا ہے۔ تو کیسے چھپ سکتا ہے کہ چھوٹے سے چھوٹا عمل جو کہ آپ کر رہے ہیں، اور پھر آپ لوگوں سے تو بچ سکتے ہیں، میرا یہ کہنا اور ماننا ہے، لیکن آپ اللہ سے کیسے بچیں گے؟ اللہ تو انسان کو ہر حال میں دیکھ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ بار بار قرآن پاک میں اور دوسری جگہوں پر بتاتا ہے کہ جو منکر ہوں گے، جو اس قسم کے لوگ ہوں گے، ان پر میں سخت سے سخت عذاب نازل کروں گا، اور لوگوں پر عذاب بھی نازل ہوتا ہے لیکن شاید یہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں، اور اسی لیے اس برائی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ بڑھ چڑھ کے حصہ لینے والی بات یہ ہے کہ جب بار بار آپ کو کہا جا رہا ہے، آپ کو قرآن پاک میں بھی بتایا جا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی جب ہم لوگ نہیں سمجھتے تو پھر ہم لوگوں کا یہی انجام ہوتا ہے کہ ہم لوگ ایسے ہی دنیا اور آخرت میں ذل و رسوا ہوتے ہیں۔